करूँगा खुतबा हज्जतुल विदा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका में सिर्फ एक ही हज अदा फरमाया और उस मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ऊँटनी कस्वा पर सवार होकर जो खुतबा दिया वो तारीख़ इस्लाम में खुतबा हज्जतुल विदा के नाम से मौसूम है। इस खुतबे की इब्तदा में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की हम्द सना की और फिर इरशाद फरमाया, अल्लाह के सिवा कोई और माबूद नहीं, वो यकता है, कोई उसका शरीक नहीं। अल्लाह ने अपना वादा पूरा फरमाया, उसने अपने बंदे रसूल की मदद फरमाई और तन्हा उसी की ज़ात ने बातिल की सारी कुव्वतों को ज़ेर किया और फरमाया, लोगों मेरी बातें सुनो, मैं नहीं समझता कि आइंदा कभी हम किसी मजलिस में इस तरह यकता हो सकेंगे। अल्लाह का इरशाद है कि इंसानों, हमने तुम सबको एक ही मर्द औरत से पैदा किया और तुम्हें जमातों और कबीलों में बांट दिया ताकि तुम अलग अलग पहचाने जा सको। तुम में ज़्यादा इज्जत और करामत वाला अल्लाह की नज़र में वही है जो अल्लाह से ज़्यादा डरने वाला है। ना अजमी को अरबी पर कोई फोकियत हासिल है और ना अरबी को अजमी पर, ना काला गोरे से अफजल है और ना गोरा काले से। हाँ, बुजुर्गी और फजीलत का कोई मयार है तो वो तकवा है। सब इंसान आदम की औलाद हैं और आदम की हकीकत इसके सिवा क्या है कि वो मिट्टी से बनाए गए हैं। अब फजीलत व बुजुर्गी के तमाम दावे, खून व माल के सारे दावे और इंतकाम मेरे पांव तले रोंदे जा चुके हैं। बस बैतुल्लाह के तौलीद और हाजियों को पानी पिलाने की खिदमत इसी तरह बरकरार रहेंगी। कुरैश के लोगों, तुम्हारी गर्दनों पर तो दुनिया का बोझ लदा हुआ है। अपने और दूसरे लोग सामान्य आखिरत की तैयारी के साथ पहुँचें और अगर ऐसा हुआ तो मैं अल्लाह के सामने तुम्हारे कुछ काम ना आ सकूँगा। कुरैश के लोगों, अल्लाह ने तुम्हारी झूठी नहूसत को ख़त्म कर डाला और बाप दादा के कारनामों पर तुम्हारे फ़क्र व मबाहात की अब कोई गुंजाइश नहीं और तुम्हारे खून व माल इज़्ज़तें एक दूसरे पर हराम कर दी गईं हमेशा के लिए। उन चीज़ों की अहमियत ऐसी ही है जैसे तुम्हारे इस दिन की और उस माह मुबारक की जो ख़ास कर इस शहर में है। तुम सब अल्लाह के आगे झुक जाओगे और वो तुम्हारे आमाल की बास पर्स करेगा। देखो, कहीं मेरे बाद गुमराह ना हो जाना कि आपस में कष्ट व खून करने लगो। अगर किसी के पास अमानत रखवाई जाए तो वो अमानत रखवाने वाले को इसकी अमानत पहुंचाने का पाबंद है। लोगों, हर मुसलमान दूसरे मुसलमान का भाई है और सारे मुसलमान आपस में भाई भाई हैं। अपने गुलामों का ख्याल रखो। हाँ, गुलामों का ख्याल रखो। उन्हें वही खिलाओ जो खुद खाते हो, उन्हें वही पहनाओ जैसा तुम पहनते हो। दौरे जाहिलियत का सब कुछ मैंने अपने पैरों से रोन डाला। ज़माने जाहिलियत के खून के सारे इंतकाम अब कलादम हैं। पहला इंतकाम जिसे मैं कलादम करार देता हूँ मेरे अपने ख़ानदान का है। राबिया बिन हारिस के दूध पीते बेटे का खून जिसे बनु हज़िल ने मार डाला था मैं माफ़ करता हूँ। दौरे जाहिलियत का सूद अब कोई अहमियत नहीं रखता। पहला सूद जिसे मैं माफ़ करता हूँ अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब का सूद है। अब ये ख़त्म हो गया। लोगों, अल्लाह ने हर हकदार को उसका हक खुद दे दिया। अब कोई किसी वारिस के लिए वसीयत ना करे। बच्चा उसी की तरफ मंसूब किया जाएगा जिसकी बिस्तर पर वो पैदा हुआ है। जिस पर हरामकारी साबित हो उसकी सज़ा पत्थर है। हिसाब व किताब अल्लाह के यहाँ होगा। जो कोई अपना नफ्स बदलेगा या कोई गुलाम अपने आका के मुकाबले में किसी और को अपना आका जाहिर करेगा उस पर अल्लाह की लानत। कर्ज काबिले अदायगी है। आरियातली हुई चीज़ वापस करनी चाहिए। तोहफे का बदला देना चाहिए और जो कोई किसी खास जामिन बने वो तावान अदा करे।
کسی کے لیے یہ جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی سے کچھ لے اور اس کے سوا کہ جس پر اس کا بھائی راضی ہو اور وہ خوشی خوشی دے۔ خود پر اور ایک دوسرے پر زیادتی نہ کرو۔ عورت کے لیے یہ جائز نہیں کہ وہ اپنے شوہر کا مال بغیر اس کی اجازت کو دے۔ دیکھو، تمہارے اوپر تمہاری عورتوں کے کچھ حقوق ہیں، اسی طرح ان پر تمہارے حقوق واجب ہیں۔ تمہارا حق عورت پر یہ ہے کہ وہ اپنے پاس کسی ایسے شخص کو نہ بلائے جسے تم پسند نہیں کرتے، اور وہ کوئی خیانت نہ کرے، کوئی کام کھلی ہوئی بے حیائی کا نہ کریں، اور اگر وہ ایسا کریں تو اللہ کی جانب سے اس کی اجازت ہے کہ تم انہیں معمولی جسمانی سزا دو، اور اگر وہ باز آ جائیں تو انہیں اچھی طرح کھلاؤ پلاؤ۔ عورتوں سے بہتر سلوک کرو، کیونکہ وہ تمہاری پابند ہیں، وہ خود اپنے لیے کچھ نہیں کر سکتی، اس لیے ان کے بارے میں اللہ کا لحاظ رکھو کہ تم نے انہیں اللہ کے نام پر حاصل کیا اور اسی کے نام پر وہ تمہارے لیے حلال ہوئی۔ میں تمہارے نام ایسی چیز چھوڑے جاتا ہوں کہ اگر اس پر قائم رہو گے تو کبھی گمراہ نہ ہو سکو گے، وہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے۔ اور دیکھو، دینی معاملات میں غلوظ سے بچنا کہ تم سے پہلے کے لوگ انہی باتوں کے سبب ہلاک کر دیے گئے۔ شیطان کو اب اس بات کی کوئی توقع نہیں رہ گئی ہے کہ اس کی اس شہر میں عبادت کی جائے گی، لیکن اس کا امکان ہے کہ ایسے معاملات میں جنہیں تم کم اہمیت دیتے ہو اس کی بات مان لی جائے گی اور وہ اس پر راضی ہے، اس لیے تم اس سے اپنے دین اور ایمان کی حفاظت کرنا۔ لوگوں، اپنے رب کی عبادت کرو، 5 وقت کی نماز ادا کرو، مہینے بھر کے روزے رکھو، اپنے مالوں کی زکوٰۃ خوش دلی سے ادا کرتے رہو، اپنے اللہ کے گھر کا حج ادا کرو اور اپنے اہل امر کی اطاعت کرو تو اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ اب مجرم خود ہی اپنے جرم کا ذمہ دار ہوگا، اور اب نہ باپ کے بدلے بیٹا پکڑا جائے گا اور نہ بیٹے کا بدلہ باپ سے لیا جائے گا۔ سنو، جو لوگ یہاں موجود ہیں انہیں چاہیے کہ یہ احکام اور یہ باتیں ان لوگوں کو بتا دیں جو یہاں موجود نہیں ہیں، ہو سکتا ہے کوئی غیر موجود تم سے زیادہ سمجھنے اور محفوظ رکھنے والا ہو۔ اور اس کے بعد اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اور لوگوں، میرے بارے میں تم سے سوال کیا جائے گا تو تم کیا جواب دو گے؟ لوگوں نے جواب دیا، ہم اس بات کی شہادت دیں گے کہ آپ نے امانت یعنی دین پہنچا دی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حق رسالت ادا فرما دیا اور امت کی خیر خواہی فرمائی۔ یہ سن کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی انگشت شہادت آسمان کی طرف اٹھائی اور لوگوں کی جانب اشارہ کرتے ہوئے 3 مرتبہ ارشاد فرمایا، اے اللہ گواہ رہنا، اے اللہ گواہ رہنا، اے اللہ گواہ رہنا۔ ان الفاظ کی ادائیگی کے فوراً بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر آخری وحی نازل ہوئی، جس کے الفاظ یہ ہیں، آج ہم نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا اور اپنی نعمت تم پر تمام کر دی اور تمہارے لیے مذہب اسلام کا انتخاب کیا۔ اور یہ تھا خطبہ حجۃ الوداع۔